नून लीग नहीं खूनी लीग, ये नस्ल दर नस्ल धांधली की पैदावार हैं। बिलावल भुट्टो की घनगरज, कहा आज भी कोई वज़ीर आज़म या वज़ीर आला है तो फॉर्म 47 की वजह से है। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में भी धांधली की गई। सियासी मैदान में शिकस्त कबूल मगर धांधली नामंजूर। इलेक्शन कमीशन तहकीकात कराए, 3 हलकों में री पोलिंग कराने का भी मुतालबा। घड़ी दुबट्टे में जलसी से खिताब में उन्होंने ये भी कहा कि पीटीआई अगर बायकॉट करे तो उन्हें थप्पड़ मारकर वोट डलवाए। ये नस्ल दर नस्ल धांधली के पैदावार है। जब पहले दफा इनका जमात का कायद पंजाब का वजीर आला बना तो वो धांधली की वजह से पहली दफा वजीर आजम बना तो असगर खान केस के नतीजे में तीसरी दफा वजीर आजम बना तो आरओ इलेक्शन की वजह से आज वजीर आला का कुर्सी कोई संभाल रही है। और अगर कोई वजीर आजम का कुर्सी संभाल रहा है तो वो 47 की वजह से बैठे हैं। जब नीतीश पोलिंग स्टेशंस को कब्जा किया है वो हम रिजल्ट कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। हम मुतालबा करते हैं इलेक्शन कमीशन से कि अगर आप इस धांधली में मुलविस नहीं थे तो फिर आप साफ और शफाफ तहकीकात करें, रीपोलिंग करें। सियासी मैदान में हमें अगर शिकस्त मिलती है तो मैं शिकस्त कबूल करने के लिए तैयार हूं, लेकिन चोरी शुदा रिजल्ट को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। जो पीटीआई वाले दोस्त कह रहे हैं बॉयकॉट शॉयकॉट, उनको 1-2 थप्पड़ मार के समझा दे कि बॉयकॉट नहीं होता, वोट डालो। वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली का बिलावल भुट्टो को जवाब, बोले बिलावल फॉर्म 47 का ताना देते हैं, ये तो पीटीआई का बयानिया था। अगर ताने देने हैं तो ईवान सदर से आगाज करें और इस्तीफा दें। डेप्यूटी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, वजीर आला बलूचिस्तान और गवर्नर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इस्तीफा दें। बिलावल साहब उठ के हमें ये ताना देंगे कि फार्म 47 की हुकूमत, ये तो पीटीआई का एक बयानिया था। अगर आप इसको एंडोर्स करते हैं तो फिर ताना मत दें, फिर शुरू करें, बिस्मिल्लाह करें, प्रेसिडेंट हाउस से इस्तीफा दे, डिप्टी स्पीकर दे, चेयरमैन सेनेट दे, बलूचिस्तान का सीएम दे, आपके साथ आपके गवर्नर बैठे हुए हैं वो दे, केपी में गवर्नर बैठे हैं वो इस्तीफा दें। जो सबसे बड़े पैसे हमने दिए हुए हैं बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में, और वो पैसा इस्तेमाल हो रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में, वो पैसा इस्तेमाल हो रहे हैं कश्मीर में, अरबों रुपए वो गरीबों का पैसा उधर लगाते हैं। क्या पीपल्स पार्टी का विजन ये है? घुस बैठिए, इक़्तिदार में आ गए। पंजाब की वज़ीर आला फॉर्म 47 के जरिए खैराती मैंडेट पर कुर्सी पर बैठी हैं। नवाज शरीफ भी पहले चोर दरवाजे से आए थे। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने भी नून लीग पर लफ्जी तीर चला दिए। कहा जब इनसे हुकूमत छीन ली जाती है तो इन्हें वोट की इज्जत याद आ जाती है। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में नून लीग वालों ने ठप्पे लगाए, इलेक्शन कमीशन नोटिस ले और तीनों हलकों में दोबारा वोटिंग करवाए। हुकूमत जब मिली है नून लीग को धांधली की तौर गरीब मिली है। नवाज शरीफ भी इससे पहले चोर दरवाजे से इख्तियार में आया। मुस्लिम लीग नवाज की चीफ मिनिस्टर साहिबा फॉर्म 47 के तहत धांधली के जरिए खैराती मैंडेट के जरिए बैठी हुई है। कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। कहीं से एमएनए नहीं बन सके, आप कहीं से एमपीए नहीं बन सके, घुस बैठिए इस तरीके से आके ये इख्तिदार पे काबिज हुए। जब इनकी हुकूमतें हटाई जाती हैं तो फिर इनको वोट की इज्जत याद आ जाती है। वीरपुर डिवीजन में जो इलेक्शन हुए 93%, 95% और कहीं कहीं पे 99.4% भी वोट जो है वो ठप्पे मार के पीएमएलएन के लोगों ने लिए। इलेक्शन कमीशन इमीडिएटली नोटिस ले, 3 हल्के जिसमें हमने कहा है इस पे दोबारा इंतखाबात कराए जाएं। कश्मीर के हालात नून लीग और पीपल्स पार्टी के गठजोड़ से खराब हुए। दोनों पार्टीज 40 साल से हुकूमत में हैं। कश्मीर के अवाम ने दोनों को मुस्तरद कर दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल, बोले 5% टर्नआउट रेफरेंडम है। पीटीआई भी नताइज मुस्तरद करती है। इलेक्शन को कलअदम करार दिया जाए, कौमी हुकूमत बनाई जाए। कश्मीर के हालात सबसे पहले उन लोगों ने ख़राब किए जब एक लोटाक्रेसी से बनने वाली हुकूमत नाकाम हो गई है और वो मुस्तफ़ी हुई तो दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने मिल के गठजोड़ करके एक और हुकूमत को अपनी ज़ाती मुफादात के लिए ले आए। 40 साल से इस सिस्टम पे काबिज दोनों जमातें अपनी मुतालिका सूबों में हार चुकी हैं। आज़ाद कश्मीर में होने वाले इलेक्शन को हम मुस्तरद करते हैं। जो इलेक्शन हुए इलेक्शन के नाम पे फ्रॉड था। 5% से भी कम टर्नआउट इस बात का सबूत है कि अवाम ने इसको रिजेक्ट किया और ये पूरे सिस्टम के खिलाफ रेफरेंडम है। जो आइंदा आने वाले 2 फेजेज आपने रखे हैं उसको फिलफोर मुअत्तल और कैंसिल करें। आज़ाद कश्मीर की हुकूमत फिलफोर मुस्तफ़ी हो और एक नेशनल हुकूमत वहाँ बनने का मुतालबा करते हैं। लाहौर के करीब फिरोजवाला में सैलाब से हर तरफ तबाही, 14 देहात पानी में डूब गए, लोग छतों पर पनाह लेने पर मजबूर।
7 रोज سے بجلی بند ہے۔ ٹیم سما متاثرہ علاقوں میں پہنچ گئی، معاملہ اٹھایا تو انتظامیہ کو ہوش آیا۔ 48 گھنٹے بعد ریسکیو آپریشن شروع کیا، مگر نواحی گاؤں بھلا ڈسنوال میں اب تک کوئی نہ پہنچ سکا۔ خواتین، بچے، بزرگ امداد کے منتظر ہیں۔ نہ نکلنے کا راستہ ہے، نہ کھانے کو کچھ بچا۔ فیروز والا میں سیلابی پانی نے نظام زندگی مفلوج کر دیا۔ مقامی ضلع انتظامیہ کی جانب سے ریسکیو کے لیے یا کوئی امدادی اقدامات کرتے ہوئے کوئی نظر نہیں آ رہا، اور یہاں پر لوگ اپنے گھروں کی چھتوں پر موجود ہیں اور وہ منتظر ہیں کہ ان کو کھانا فراہم کیا جائے۔ 14 گاؤں، سینکڑوں گھر اور ہزاروں خاندان، پانی میں گھرے افراد 2 روز سے امداد کے منتظر ہیں۔ تحصیل انتظامیہ کی بالکل نااہلی ہے۔ آپ یقین کریں کہ ہمیں یہاں پر انتظامیہ نظر نہیں آئی 3-4 دن۔ موبائل ہمارے بند پڑے ہوئے ہیں، رابطہ کسی سے ہو نہیں پا رہا، کوئی بھی نہیں آیا ہوا حکومت کی جانب سے، کوئی ہمیں وہ نہیں ہے پروٹوکول یہاں پر۔ ادھر کام کروائیں یا پانی کم کروائیں، ادھر انسان ہے کوئی جانور نہیں ہے۔ رچنا ٹاؤن کے نواحی گاؤں بھلا ڈسنوال میں اب تک نہ کوئی عوامی نمائندہ پہنچ سکا، نہ ہی فلاحی ادارے۔ نہ کوئی ایم پی ہے، نہ کوئی ناظم، ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ ਥਰੂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਡੁੱਬਦੇ ਫਿਰਨੇ ਤੇ ਤਰਨੇ ਫਿਰਨੇ, اور ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ کہ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਲਈ ਖਿਆਲ ਕਰ ਲੈ۔ خواتین، بچے اور بزرگ اب بھی خوف اور بے یقینی کے عالم میں ہیں۔ معمولات زندگی مکمل ٹھپ ہیں۔ سما نے آواز اٹھائی تو انتظامیہ کو ہوش آیا۔ پٹھان کالونی اور دیگر علاقوں میں 48 گھنٹے بعد ریسکیو آپریشن شروع ہو گیا۔ خبروں کو سلسلہ آگے بڑھاتے آپ کو بتائیں کہ بھارتی سپانسرڈ فتنہ الخوارج پر پاک وطن کی زمین تنگ، سیکیورٹی فورسز کا خفیہ اطلاعات پر تابڑ توڑ ایکشن۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں 24 گھنٹوں کے دوران بھارتی پراکسی سے تعلق رکھنے والے 32 دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد کر لیا گیا۔ ISPR کے مطابق ضلع خیبر میں مختلف مقامات کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا۔ فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 24 دہشت گرد مارے گئے۔ بلوچستان کے ضلع نوشکی میں شدید فائرنگ کے تبادلے میں بھارتی سرپرستی میں سرگرم فتنہ الہندوستان سے تعلق رکھنے والے 8 دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے۔ صدر اور وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین، واضح کیا کہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ افسوسناک خبر ہے، چھوٹے بھائی کو بد کلامی سے کیوں روکا؟ لاہور کے علاقے غازی آباد میں پہلے 2 نوجوانوں نے سافٹ ویئر انجینئر کو خود تشدد کا نشانہ بنایا، پھر شوٹر بلوا کر فائرنگ کروا دی۔ گولی ریان قادر کی گردن میں لگی۔ دلخراش واقعے کی تفصیلات عمر یعقوب سے جانتے۔ عمر، واقعہ کیسے پیش آیا، اس کی کیا تفصیلات ہیں، پولیس نے اب تک کیا ایکشن لیا ہے؟ آج بالکل انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، عدم برداشت کا واقعہ جو غازی آباد کا علاقہ ہے وہاں پر پیش آیا۔ ایک 10 سال کا بچہ جو کہ گلی میں موجود تھا اور نازیبہ الفاظ استعمال کر رہا تھا، تو اس کو ایک سافٹ ویئر انجینئر نے منع کیا کہ ایسی گفتگو مت کرے، ایسے الفاظ مت استعمال کرے، تو اس پر پہلے بچہ برا مان گیا۔ اس کے بعد اپنے بھائیوں کو بلا کے لے آیا، اس کے بھائیوں نے پہلے آ کر اس نوجوان کو زد و کوب کیا اور اس پر بھی ان کی تسلی نہ ہوئی، تو انہوں نے بعد میں ایک شوٹر کو بلا کے فائرنگ کروا دی، جس سے ایک گولی ریان قادر کے گردن کو آر پار ہوگی اور جس سے وہ شدید زخمی ہو گیا۔ اس لڑائی جھگڑے کے دوران اس کی والدہ بھی سلپ ہونے سے نیچے گری اور ان کی ٹانگ پہ بھی فریکچر آ گیا۔ پولیس نے اس واقعے کا مقدمہ درج کر لیا، چونکہ اس سارے وقوعے کی CCTV فوٹیجز موجود ہیں، تمام شواہد موجود ہیں، تو پولیس نے اس واقعے کا مقدمہ تو درج کر لیا، لیکن جو ذمہ دار ہے، جو شوٹر ہے اور جو ملزمان ہیں، ان کی ابھی تک ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ جی، یہ افسوسناک واقعہ ہے، ابھی تک گرفتار بھی نہیں کیا گیا۔ اپنے اپڈیٹ کی عمر آپ کا بہت شکریہ۔ اور لاہور پولیس کا اٹارنی جنرل آف پاکستان کے گھر چھاپے کا معاملہ، CCPO لاہور نے DIG ایڈمن عمران کشور اور SSP ڈسپلن کاشف اسلم کو انکوائری کا ٹاسک سونپ دیا۔ دونوں افسران نے اٹارنی جنرل کے گھر کا دورہ بھی کیا، جائے وقوع کا جائزہ لیا اور گھر کے ملازمین سے بھی پوچھ گچھ کی۔ دونوں افسران انکوائری مکمل کر کے رپورٹ CCPO کو بھجوائیں گے۔ لاہور پولیس نے کینٹ کے علاقے میں مطلوبہ گھر کے بجائے اٹارنی جنرل آف پاکستان کے گھر ریڈ کی تھی، جس پر SHO سمیت 11 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا تھا۔ یہاں آپ کو بڑی خبر دیں، سعودی عرب نے پاکستان کے $5 ارب کے قرض کی واپسی 3 سال کے لیے مؤخر کر دی ہے۔ بڑی خبر جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سعودی عرب نے پاکستان کے $5 ارب کے قرض کی واپسی 3 سال کے لیے مؤخر کر دی۔ بیورو چیف اسلام آباد شکیل احمد نے ہمیں جوائن کیا، ان سے جانتے ہیں۔ شکیل، اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے۔ دیکھیے، سعودی عرب کے پاکستان میں $8 ارب کے ڈپازٹس ہیں، جن میں سے $3 ارب پاکستان نے اس سال اپریل میں سعودی عرب سے حاصل کیے تھے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب پاکستان کو $1 ارب کی سالانہ آئل فیسلٹی آن ڈیفرڈ پیمنٹ بھی دے رہا ہے۔ تو حکام اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا کہنا ہے کہ $5 ارب کے جو ڈپازٹس ہیں سعودی عرب کے، وہ اگلے 3 سال کے لیے مؤخر کیے گئے ہیں، یعنی رول اوور کر دیے گئے ہیں۔ اس سے پاکستان کو
फायदा होगा, क्योंकि बैरूनी माली जरूरियात कम होकर $21.5 अरब रह जाएंगी इस साल। गैर मुल्की कर्जों पर सूद की अदायगी में तकरीबन $20 अरब की कमी आई है और जुलाई में $2.2 अरब के कर्जे वापस किए गए थे। और चीन से भी, जो कि दूसरा दोस्त मुल्क है पाकिस्तान का, $1.3 अरब के कमर्शियल कर्ज की रीफाइनेंसिंग अगले माह मुतवक्के है। और स्टेट बैंक ने गुज़श्ता माली साल ओपन मार्केट से $9 अरब खरीदे थे और दिसंबर 2026 तक ज़र मुबादला के ज़खायर जो है वो $20 अरब से तजावुज़ कर जाएंगे। IMF को भी यकीन दहानी कराई गई है कि ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी का इम्कान है। बहुत शुक्रिया शकील आपका।